शहरियों ने ब्रॉयलर खरीदना कम किया तो मुर्गी की कीमत गिरने लगी। ब्रॉयलर गोश्त 15 रुपये फी किलो सस्ता हो गया। चिकन 527 रुपये से सस्ता होकर 512 रुपये का हो गया। अंडों की कीमत में इस्तेहकाम। अंडों की फी दर्जन कीमत 289 रुपये पर बरकरार है। आपको बताएं कि शहरियों ने ब्रॉयलर खरीदना कम किया तो मुर्गी की कीमत गिरने लगी। ब्रॉयलर गोश्त 15 रुपये फी किलो सस्ता हो गया है। चिकन 527 रुपये से सस्ता होकर 512 रुपये का हो गया है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं अब्दुल कादिर से जानते हैं। अब्दुल कादिर बताइएगा। जी बिल्कुल, आज जो पोल्ट्री मसनूआत हैं उनकी जो सरकारी नसनामे जारी किया गया उसमें ब्रायलर की कीमतों में 15 रुपये फी किलो तक कमी जो है वो की गई। और इसकी बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि शहरियों की जानिब से महंगे ब्रायलर की खरीदारी कम की गई है, जिसकी वजह से डिमांड एंड सप्लाई में गैप जो है वो कम हुआ है। मुर्गी का गोश्त गुज़िश्ता रोज़ 527 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया था। आज 15 रुपये कमी के बाद 512 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। इसी तरह जिंदा ब्रायलर 10 रुपये फी किलो तक सस्ता किया गया। होलसेल जिंदा ब्रायलर 333, जबकि परचून जिंदा ब्रायलर जो है वो 341 रुपये फी किलो मुकर्रर किया गया। और इस हवाले से जो शहरी हैं उनकी जानिब से जो है वो मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि गुज़िश्ता रोज़ ब्रायलर की कीमतों में 33 रुपये का इजाफा किया गया था। आज महज 15 रुपये फी किलो जो है वो कम किया गया, जिसकी वजह से ब्रायलर अब भी कुव्वत खरीद से बाहर है। तमाम अंडों की कीमतें जो हैं वो 289 रुपये फी दर्जन की सतह पर बरकरार है और अंडों की पेटी 8,550 की फरोख्त की जा रही है, जबकि मार्केट में फी अंडा जो है वो शहरियों को 25 रुपये, जबकि फी दर्जन अंडे जो हैं वो 300 रुपये तक फरोख्त किए जा रहे हैं। इस हवाले से भी शहरियों का ये कहना है कि हुकूमत सिर्फ जो है जो रोजाना की बुनियाद पर सरकारी रिलीज जारी किए जाते हैं, लेकिन इन पर अमल दरामद नहीं होता है, क्योंकि अंडों की कीमतें शहरियों से ज़ायद वसूल की जा रही है और महंगाई को भी कंट्रोल करने के लिए कोई इकदाम नहीं किए जा रहे। जी ठीक है अब्दुल कादिर, आपका शुक्रिया। सियासी मंजरनामे का रुख करते हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा है कि गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने असम्बली तहलील के बाद भेजी गई एडवाइस में इंतखाबात की तारीख ना लिखकर आइन की खिलाफ वर्जी की। गवर्नर पंजाब के इस इकदाम को अदालतों में चैलेंज करने का फैसला किया है। ज़मान पार्क में सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था कि अगर मुल्क में साफ शफाफ इंतखाबात ना हुए तो श्रीलंका जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है। इसहाक डार के बारे में सिर्फ इतना ही कहूँगा कि वो सारी तबाही का जिम्मेदार है। मुस्लिम लीग नून के अंदर तोड़ फोड़ के हवाले से संजीदा आवाज़ें सुनने को मिल रही हैं। मुस्लिम लीग नून की सियासत के खिलाफ पहली आवाज़ चौधरी निसार ने बुलंद की। इमरान खान का कहना था कि PTM मुकम्मल तौर पर फेल हो चुकी, इनके पास अवाम को देने के लिए कुछ नहीं। निगरान वज़ीर आला के तकर्रुर का मामला, तहरीक इंसाफ ने पार्लिमानी कमेटी में एक नाम तब्दील कर दिया। नसीर खान को ड्रॉप करके साबिक चीफ सेक्रेटरी नवीद अकरम चीमा और अहमद नवाज सुखेरा के नाम तजवीज़ कर दिए। मुस्लिम लीग नून ने PTI की जानिब से नाम की तब्दीली पर एतराज़ कर दिया। इमरान खान कहते हैं कि बेहतरीन शोहरत की हामिल शख्सियात के नाम तजवीज़ किए हैं। लियाकत अली की रिपोर्ट देखिए। निगरान वज़ीर पंजाब के तकर्रुर का मामला, तहरीक इंसाफ की जानिब से नसीर खान का नाम ड्रॉप, सरदार अहमद नवाज खेरा और साबिक चीफ सेक्रेटरी नवीद अकरम चीमा का नाम कमेटी को भिजवा दिया गया। नाम की तब्दीली का फैसला इमरान खान से PTI पार्लिमानी कमेटी के अरकान की मुलाकात में किया गया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना था कि निगरान वज़ीर आला के लिए PTI बेहतरीन शोहरत की हामिल शख्सियात को नामजद कर रही है। साफ शफाफ इंतखाबात का इनेकाद संजीदा तरीन मामला है। मुल्क इंतखाबात में ताखीर का किसी तौर पर मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इमरान खान ने कहा कि बेहतरीन साख और सलाहियत की हामिल निगरान हुकूमत ही इस जिम्मेदारी के लिए मौजू है। अवाम का सामना करने से खौफजदा ग्रोह को मजीद खराबियों की इजाजत महज हमाकत होगी। दूसरी जानब पार्लियामानी कमेटी के रुकन नून लीगी रहनुमा मलक अहमद खान का कहना है कि अब नाम तब्दील नहीं किया जा सकता। तहरीक इंसाफ ने जो नाम तब्दील किया है ये आईनी तौर पर गलत है। जो पहले नाम है वही पार्लियामानी कमेटी में ज़ेर गौर आएंगे। अपोजिशन इत्तेहाद की जानब से मूसा रजा नकवी और आहद चीमा के नाम बरकरार रखते हुए तजवीज़ किए जा चुके हैं। निगरान वज़ीर आला के लिए गैर जानिबदार नाम दिए, इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आला तस्लीम नहीं करेंगे। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। परवेज़ इलाही ने हुर्मत कुरान करीम पोर्टल का इफ्तिताह भी कर दिया। ये रिपोर्ट देखिए।
وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے لاہور کے عرفہ کریم سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک میں حرمت قرآن کریم پورٹل کا افتتاح کر دیا۔ پورٹل ویب سائٹس پر موجود قرآن کریم سے متعلق جعلی مواد کی نشاندہی کرے گا اور قرآن بورڈ اور متعلقہ اداروں کو منفی مواد کے بارے میں الرٹ جاری کرے گا۔ حرمت قرآن کریم پورٹل کے ذریعے مذموم حرکتیں کرنے والوں کی ویب سائٹس کو بلاک کیا جا سکے گا۔ تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو میں پرویز الہی کا کہنا تھا کہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے غیر جانبدار نام دیے، لیکن نون لیگ اس پر بھی راضی نہیں۔ الیکشن کمیشن کا نگران وزیر اعلیٰ نہیں چلنے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے وزیر اعلیٰ کے خلاف سپریم کورٹ جائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر کا بنایا ہوا چیف منسٹر اس کو چلنے نہیں دیں گے اور ہم سپریم کورٹ جائیں گے۔ ہم اس کے اوپر ہمارا پورا پروگرام بن گیا۔ پرویز الہی کا رانا ثناء اللہ کے بیرون ملک جانے پر کہنا تھا کہ جتنے برے لوگ ملک چھوڑ دیں اتنا ہی اچھا ہے۔ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑنا ہے یا نہیں، ابھی مشاورت چل رہی ہے۔ میں نے یہ کہا تھا ان کو، ہم نے میٹنگ کی تو میں نے کہا تھا کہ آپ گراس روٹ لیول کے اوپر اپنے ورکروں سے ایک مشاورت کر لیں، اس کے بعد واپس آ جائیں تو پھر ہم فیصلہ کر لیں، یا جب بھی ہو جائے ہم تو الیکشن لڑنا ہے، کیونکہ ہم نے تو خود اسمبلیاں توڑ کے بیٹھے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ جنرل باجوہ کے خلاف نون لیگ نے جو باتیں شروع کر دی ہیں انہیں کرنے دیں، دشمن غلطی کرے تو اسے نہیں روکتے۔ قائد اعظم کے بعد عمران خان ہی سچے لیڈر ہیں۔ کیمرامین عمیر فضل کے ساتھ لیاقت علی، لاہور نیوز۔ سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں مہنگائی کی شرح 25% تک پہنچ چکی، 5 ارب ڈالر کی ایلسیز رکی ہوئی ہیں۔ معاشی ایمرجنسی کی آڑ میں الیکشن آگے کروانے کی حمایت نہیں کریں گے۔ پی ٹی آئی رہنما جمشید چیمہ نے ملک میں قحط کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ سلمان طارق کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ پاکستان تحریک انصاف لاہور کے سیکریٹریٹ میں سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کی میڈیا سے گفتگو۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے ملک کی معاشی سمت درست کر دی تھی، رجیم چینج آپریشن نے بیڑا غرق کر دیا۔ ہم نے اسپیشل ایمرجنسی معاشی پلان بنا لیا ہے۔ عمران خان کو اس بار 2/3 اکثریت ملے گی۔ ٹیکنوکریٹ حکومت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے ایک رجیم چینج کی، انہوں نے انجینئر کیا، اور کس بیسس پہ کیا کہ جناب والا انفلیشن بہت زیادہ ہے اور اس کے بعد اکنامک پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے اس کے کیا ریزلٹس ہیں۔ اس کے ریزلٹس یہ ہیں کہ جو ہم 12% پہ چھوڑ کے گئے تھے انفلیشن کو 12.2% مارچ میں، وہ 27% تک گئی، اب 25% پہ پھر رہی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما جمشید چیمہ نے ملک میں قحط کا خدشہ ظاہر کیا اور کہا کہ پی ڈی ایم کی نااہلی سے ملک میں زراعت تباہ ہو گئی ہے۔ چاول، کپاس، گندم اور دیگر فصلوں کی پیداوار میں خطرناک حد تک کمی ہو چکی ہے۔ قحط کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہ امپورٹڈ گورنمنٹ کے پہلے جو 6 مہینے ہیں اس میں کاٹن کی پیداوار 40% کم ہوئی ہے۔ اسی طرح ہر چیز کی پیداوار کم ہو رہی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما شوکت ترین نے کہا کہ ان لٹیروں کا پیسہ باہر ہے، انہوں نے جلد بھاگ جانا ہے۔ معاشی ایمرجنسی کی آڑ میں انتخابات میں تاخیر کرنا غیر آئینی ہوگا۔ تحریک انصاف اس کی حمایت نہیں کرے گی۔ کیمرامین محمد سلمان کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔ مرکزی رہنما پی ٹی آئی حماد اظہر کا کہنا ہے کہ ایک شخص کو گرانے کے لیے ملک کی معیشت کو تباہ اور اداروں کو متنازع بنا دیا گیا۔ آج پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ مرکزی رہنما پی ٹی آئی حماد اظہر کی این اے 126 پی پی 152 نناریاں آمد۔ حماد اظہر نے ممبر سازی کیمپ کا افتتاح کیا اور ڈور ٹو ڈور مہم بھی چلائی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حماد اظہر نے کہا کہ پچھلے 9 ماہ میں ہماری جدوجہد کو تاریخ یاد رکھے گی۔ ایک شخص کو گرانے کے لیے ملک کی معیشت کو تباہ کیا گیا۔ پوری قوم آج عمران خان کے نام سے گونج رہی ہے۔ ایک شخص کے خوف سے اور ایک شخص کو گرانے کے لیے اس ملک کی معیشت کو تباہ کیا گیا۔ یہ تاریخ ہماری جدوجہد کو یاد رکھے گی کہ ہم کھڑے رہے۔ مستقبل کیا ہے؟ مستقبل یہ ہے انشاءاللہ تعالی کہ ایک شخص جس کو گرانے کی کوشش کی وہ اٹھا اور پوری قوم کو اپنے ساتھ لے کے اٹھا۔ آج پوری قوم سوابی سے گوادر تک، کراچی سے کوئٹہ تک، لاہور سے اسلام آباد تک، پوری قوم اس وقت عمران خان کے نام سے گونج رہی ہے۔ میاں حماد اظہر کا مزید کہنا تھا کہ پارلیمنٹ میں بھی جب ضرورت پڑی تو عمران خان کی آواز پر لبیک کہا۔ ایک شخص کے خوف سے کیا کچھ نہیں کر دیا گیا۔ کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو شہباز گل کی گرفتاری سے روک دیا ہے۔ عدالت نے شہباز گل کی 24 جنوری تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو درج مقدمات کی کاپیاں فراہم کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ نے شہباز گل کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ شہباز گل ویل چیئر پر عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔
रहनुमा पीटीआई के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि खदशा है शहबाज गिल को किसी मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। FIA शहबाज गिल के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात भी फराहम नहीं कर रहा, लिहाजा अदालत हिफाजती जमानत मंजूर करे। डिप्टी अटारनी जनरल के मुताबिक स्पेशल प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने टेलीफोन पर बताया है कि शहबाज गिल के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, मगर नए मुकदमे का FIR नंबर मालूम नहीं। अदालत ने हिफाजती जमानत 24 जनवरी तक मंजूर करते हुए शहबाज गिल को 50,000 रुपए के जमानती मचलके जमा करवाने का हुक्म दे दिया। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के कायम मकाम सदर राना फारूक सईद ने कहा है कि PDM से सिर्फ सियासी इत्तेहाद है, अपना अपना इलेक्शन लड़ेंगे, जीत के बाद मिलकर हुकूमत बनाएंगे। मोहम्मद यासीन की रिपोर्ट देखिए। पीपल्स पार्टी सेंट्रल सेक्रेटरीट मॉडल टाउन में गुजरांवाला, सरगोधा और रावलपिंडी डिवीजन के ओहदेदारों और टिकट होल्डर्स का इजलास हुआ। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के कायम मकाम सदर राना फारूक सईद, शहजाद सईद चीमा, तनवीर अशरफ कायरा, फैसल मीर, जवाद राना, डॉक्टर ख़याम हफीज व दीगर शरीक हुए। इजलास के बाद राना फारूक सईद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी पंजाब की हर नशिस्त पर उम्मीदवार खड़ा करेगी। उन्होंने दावा किया कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन के बाद पंजाब में हुकूमत बनाएगी। मुझे बड़ा हौसला मिला है कि मेरे जो कैंडिडेट हैं अल्लाह के फजलो करम से पंजाब में बहुत ही अच्छी पोजीशन में और पीपल्स पार्टी को अच्छा पोजीशन दे के इंशाल्लाह जीत के आएंगे और हम इंशाल्लाह पंजाब में हुकूमत करेंगे और पंजाब में हम हुकूमत बनाएंगे। राना फारूक सईद का कहना था कि नाराज और घर बैठे साथियों को मनाकर वापस लाएंगे। राजा रियाज भी हमारे राब्ते में हैं। कैमरामैन यासिर के साथ मोहम्मद यासीन, लाहौर न्यूज़। सदर मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन ने कहा है कि आम इंतखाबात वक्त पर होते नजर नहीं आ रहे, अभी तो इंतखाबात का सवाल ही पैदा नहीं होता। चौधरी शुजात हुसैन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि तमाम जमातें मुआशी बहाली के 1 पॉइंट एजेंडे पर मिल बैठकर फैसले करें। मुआशी बहाली की मुश्तरका कॉन्फ्रेंस की सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करें। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि परवेज़ इलाही और मोनस इलाही को काफ लीग से निकालने का इरादा नहीं है। चौधरी शुजात हुसैन ने बताया कि मेरे और परवेज़ इलाही के दरमियान सारा मामला MPS के मुतालिक खत से ख़राब हुआ। लाहौर हाईकोर्ट ने 15 यौम में प्राइवेट टेस्ट लैब्स के रेट्स और डॉक्टर्स की फ़ीस मुकर्रर करने की हिदायत कर दी है। मोहम्मद अशफाक की रिपोर्ट देखिए। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी मुनीर की दरख्वास्त पर समाअत की। सेक्रेटरी सेहत और CEO हेल्थ अदालत के रूबरू पेश हुए। अदालत ने सर्विसेज हस्पताल की अबतर सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया। जस्टिस शाहिद करीम ने करार दिया कि जब भी सर्विसेज हस्पताल जाते हैं तकलीफ होती है, ऐसा मैकेनिज्म बनाएं जो चैलेंज ना हो सके। लेबॉर्ट्री फीसों से मुतालिक रूल्स बनाए जाएं। सेक्रेटरी सेहत और CEO हेल्थ ने अदालत को रिपोर्ट पेश की और बताया कि हुकूमत ने हस्पतालों की बेहतरी के लिए फंड्स कायम कर दिए हैं। तमाम प्राइवेट लैब्स के टेस्ट रेट्स फिक्स कर रहे हैं। प्राइवेट अस्पतालों में डॉक्टर्स की फीस भी फिक्स कर रहे हैं। अस्पतालों की इमरजेंसी में सहूलियात फराहम कर दी गई हैं। भर्ती के अमल के मुंतजिर हैं। अदालत ने सरकारी और प्राइवेट इमरजेंसीज में इंस्पेक्शन का हुक्म दे दिया। अदालत ने 15 रोज में प्राइवेट टेस्ट लैब्स के रेट्स और डॉक्टर्स की फीस मुकर्रर करने की हिदायत कर दी। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। अब आपको बताएं कि लाहौर में करेंसी के गैर कानूनी कारोबार में मुलव्वस प्राइस बॉन्ड्स डीलर्स के खिलाफ एक्शन। 2 दर्जन के करीब दुकानें सरबेमोहर कर दी गईं। 8 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। तफसीलात राहील अली की इस रिपोर्ट में देखिए। करेंसी के गैर कानूनी कारोबार में मुलव्विस प्राइस बॉन्ड्स डीलर्स FIA के रिडार पर आ गए। FIA कारपोरेट क्राइम सर्कल लाहौर ने सादिक प्लाजा माल रोड, नाभा रोड और मौज दरिया रोड पर वाक़े प्राइस बॉन्ड्स की दुकानों को सरबमोहर कर दिया। सील दुकानों से बरामद की गई गैर मुल्की करेंसी की कोई तफसीलात सामने नहीं आ सकीं। FIA के मुताबिक प्राइस बॉन्ड्स की आड़ में करेंसी का गैर कानूनी कारोबार किया जा रहा था। स्टेट बैंक की इजाज़त के बगैर करेंसी का कारोबार गैर कानूनी है। डायरेक्टर FIA लाहौर सरफराज खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ज़ेरे हिरासत 8 अफराद से तहकीकात की जा रही हैं। करेंसी स्मगलर्स और जो हुंडी वाला के वाले से काम कर रहे हैं, उसमें अभी तक हम तकरीबन कोई 2,14,000 अमरीकी डॉलर्स हैं और कोई उसके अलावा
26 मिलियन रुपए की गैर मुल्की करेंसी है और टोटल 250 मिलियन रुपए के हवाले से पाकिस्तानी करेंसी को हम रिकवर कर चुके हैं। हमारा ये मिशन है, हमारी ये कोशिश है कि फेडरल गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शंस पर पूरा इस पर काम किया जाए। 2 माह से जारी कार्रवाइयों में FIA ने 52 मुकदमात दर्ज किए हैं, जबकि 70 अफराद को गिरफ्तार करके 300 मिलियन की मुल्की व गैर मुल्की करेंसी बरामद की जा चुकी है। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ राहील अली, लाहौर न्यूज़। अब आपको बताएं कि महंगाई ने आवाम का जीना दोभर कर दिया है। सब्जियां और फल क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होने लगी। प्याज 270, टमाटर 80 रुपये और अदरक 460 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। सेब 350 रुपये फ़ी किलो, जबकि केला 150 रुपये फ़ी दर्जन फ़रोख्त किया जा रहा है। आपको बताएं कि महंगाई ने आवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। सब्जियां और फल क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होने लगे। प्याज 270, टमाटर 80 रुपये और अदरक 460 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। फलों की बात की जाए तो सेब 350 रुपये फ़ी किलो, जबकि केला 150 रुपये फ़ी दर्जन फ़रोख्त किया जा रहा है। हर चीज़ महंगी होती जा रही है। फल सब्जियां क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होने लगीं। प्याज 270, टमाटर 80 रुपये और अदरक 460 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। सेब 350 रुपये फ़ी किलो, जबकि केला 150 रुपये फ़ी दर्जन फ़रोख्त किया जा रहा है। महंगाई ने आवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। सब्जियां और फल क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होने लगी। प्याज 270, टमाटर 80 रुपये और अदरक 460 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। फलों की बात की जाए तो सेब 350 रुपये और केला 150 रुपये फ़ी दर्जन फ़रोख्त किया जा रहा है। अब्दुल कादिर से मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा। आज बिल्कुल, आज जो सरकारी नरखनामे जारी किए गए हैं सब्जियों और फलों के, उनमें सबसे पहले सब्जियों के हवाले से बात की जाए तो प्याज की कीमतें जो है वो गैर मामूली तौर पर इसमें बढ़ने का इजाफा जो है मुसलसल जारी है। प्याज आज भी 6 रुपए महंगा करके 240 रुपए सरकारी नरखनामों में मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में प्याज की सूरत हाल जो है वो इसके बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि प्याज 270 से 280 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है और टमाटर की कीमत 55 रुपए फ़ी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में टमाटर भी 90 से 80 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। और जिन सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया उनमें सब में 10 रुपए महंगी करके 155 रुपए, लेकिन मार्केट में 190 से 200 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त की जा रही है। आलू कच्चा छिलका 1 रुपया बढ़ाकर 29 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में आलू की कीमत शहरियों से 40 रुपए फ़ी किलो तक वसूल की जा रही है। मेथी 10 रुपए महंगी करके 90 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मेथी मार्केट में 120 से 130 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त की जा रही है। खीरा 4 रुपए इजाफे के बाद 64 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में 80 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह जो पालक देसी है वो 50 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन मार्केट में 70 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त की जा रही है। शिमला मिर्च 66 के बरस 90 रुपए, अरबी 100 रुपए के बरस 130 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त की जा रही है, जबकि मटर जो है वो 130 से 140 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किए जा रहे हैं। फलों के सरकारी रेविस्टों के हवाले से बात की जाए तो सेब काला कुल्लू 255 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में यही सेब 350 से 360 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। केला दर्जा अव्वल 115 के बरस 150 रुपए फ़ी दर्जन तक, जबकि पपीता 210 के बरस 270 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है, जबकि मौसमी 130 रुपए मुकर्रर की गई है सरकारी नरखनामों में, लेकिन मार्केट में दुगने दामों 260 रुपए फ़ी दर्जन तक फरोख्त की जा रही है। इसी तरह अनार बदाना 550 रुपए मुकर्रर किया गया, लेकिन मार्केट में 740 से 750 रुपए फ़ी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। तमाम सब्जियां और फल जो सरकारी नरखनामों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त की जा रही है। हालांकि इंतजामिया की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर सुबह सवेरे जो है सब्जियों और फलों के सरकारी नरखनामे जारी कर दिए जाते हैं, ताकि शहरी जो है वो इन्हीं नरखनामों के मुताबिक जो है सब्जियां और फल दर्जा अव्वल और दर्जा दोम के जो है वो खरीद सके, लेकिन मार्केट में सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है और मार्केट में दर्जा अव्वल की कीमतों पर दर्जा दोम की सब्जियां और फल फरोख्त की जा रही है, जबकि दर्जा अव्वल की सब्जियां और फल जो है वो अज़ाफ़ी कीमतों पर फरोख्त किए जा रहे हैं। जी ठीक है अब्दुल कादिर, आपका शुक्रिया। बिजली की तकसीमकार कंपनियों की नजकारी, महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन ने प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाज किया। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए।
حکومت نے مطالبات پورے نہ کیے، پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین سے جڑے ملازمین ایک مرتبہ پھر سڑکوں پر نکل آئے، لاہور پریس کلب کے باہر شدید احتجاج کیا۔ مظاہرے میں جنرل سیکرٹری وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین خورشید احمد سمیت لیسکو کے تمام سرکلز کے ملازمین کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی۔ مزدور لیڈر خورشید احمد کا کہنا تھا کہ منافع بخش قومی اداروں کی نجکاری کسی صورت قابل قبول نہیں۔ یہ بجلی جو ہے یہ لوگوں کی بنیادی ضرورت ہے، صنعت کی بھی، زراعت کی بھی، تجارت کے بھی، اور اس کو اگر نجکاری کی جائے تو یہ نجکاری کا تجربہ بجلی کا آگے ناکام ہوا ہے۔ کراچی الیکٹرک کمپنی نے کی گیا، وہ سپریم کورٹ نے کہا یہ فیل ہو گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ لیسکو کی جانب سے ہائی لاسز فیڈرز کو نجی ٹھیکیداروں کے سپرد کیا جا رہا ہے۔ اس کو نجکاری کر رہے ہیں، فائدہ کیا ہے اس کا؟ آج تک کوئی گورنمنٹ یہ فائدہ نہیں بتا سکی ابھی تک۔ یہ جو فیڈر آؤٹ سورس کر رہے ہیں، دیکھیں آؤٹ سورس کرنے کا مقصد کیا آپ کا؟ مقصد یہ ہے کہ جی آپ نے اس کے لائن لاسز کم کرنے ہیں۔ ہمارا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ جس طرح محکمے کو پرائیویٹ کرنے کی پوری حکومت کوشش کر رہی ہے، ہم اس کے راستے میں یہ رکاوٹ ہیں۔ دوسری جانب احتجاج کے باعث شملہ پہاڑی اور اس کے ارد گرد سڑکوں پر ٹریفک کا نظام درہم برہم رہا۔ کیمرامین اکرام الحسن کے ساتھ فہد امین، لاہور نیوز۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پر صفائی کے ناقص انتظامات، پلیٹ فارم پر گندگی، ریل کی پٹری میں بھی جگہ جگہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہیں۔ انتظامیہ نے تمام تر صورتحال پر چپ ساتھ لی۔ سامیہ سعید کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم اور پٹری کوڑا کرکٹ کا منظر پیش کرنے لگے۔ کہیں استعمال شدہ شاپر پٹری پر موجے مار رہے ہیں تو کہیں پلاسٹک کی بوتلیں کے ڈھیر۔ گندگی ہر دیکھنے والے کو منہ چڑھا رہی ہے۔ نظر نہیں آ رہا تو ریلوے انتظامیہ کو، جنہوں نے تمام صورتحال سے چشم پوشی اختیار کر رکھی ہے۔ ریلوے اسٹیشن کے واش روم کی صورتحال تو اور بھی ابتر ہے۔ سفر کے لیے ٹرینوں کو ترجیح دینے والے مسافر اب عاجز آ چکے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہر گزرتے روز کے ساتھ گندگی بڑھ رہی ہے۔ بہت زیادہ گندگی ہے، یہاں کے واش روم بھی بہت زیادہ گندے ہیں، اور یہاں پر تو پانی کی بھی سہولت تک نہیں ہے، اور بہت زیادہ گندگی ہے یہاں پر نا۔ ٹرینوں کے واش روم بہت گندے ہوتے ہیں، وہاں پہ کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں جس سے بندہ اپنے آپ کو کمفرٹیبل پاک صاف رکھ سکے، کچھ بھی اس طریقے کا انتظامات نہیں ہے۔ جتنے لوگ آتے ہیں مسافر، وہ یہ ڈیمانڈ نہیں کرتے کہ پوری ٹرین کی صفائی کی جائے، واش روم صاف ہونا چاہیے، یہ میری ریکویسٹ ہے۔ ٹرینوں کے انتظار میں گھنٹوں ریلوے اسٹیشن پر انتظار کی سولی پر لٹکنے والے مسافر گندگی کی وجہ سے دوہری اذیت کا شکار ہیں۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز۔ پنجاب کی سیاسی کشیدگی مقامی حکومتوں پر بھاری پڑنے لگی۔ 4.5 ارب روپے کے ترقیاتی شیئر سے رک گئے، خزانہ خالی ہو گیا۔ ایڈمنسٹریٹر لاہور نے 18ویں، 19ویں اور 20ویں گریڈ کے افسران کی منصوری پر پابندی عائد کر دی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات عمران اکبر کی رپورٹ میں دیکھیے۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 2 لاکھ تک ہونے والی پروکیورمنٹ پر پابندی عائد کر دی گئی۔ سٹریٹ لائٹس کے مرمتی سامان، اسٹیشنری فرنیچر اور گاڑیوں کی مینٹیننس پر پابندی لگا دی گئی۔ 300 گاڑیوں کے فیول اخراجات پر 30% کٹوتی کر دی گئی۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور کے پاس 2 ماہ کے مالی وسائل رہ گئے۔ 1 ارب 10 کروڑ تنخواہوں، پینشنز اور بجلی کے بلوں کی ادائیگی کے لیے رکھ لیے گئے۔ ایمرجنسی فنڈز ریلیز کی منظوری کمشنر لاہور سے مشروط ہوگی۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کتنی کرپشن اور کتنی بے ضابطگیاں ہوئی، واسا کے گزشتہ 7 سالوں کا احتساب شروع ہو گیا۔ LTA گورننگ باڈی نے واسا میں کمرشل آڈیٹر کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔ واسا لاہور کے 7 سالوں کا احتساب شروع کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ شہباز طور حکومت کے 5 سال اور بستار حکومت کے 2 سالوں میں شروع اور مکمل ہونے والے میگا پروجیکٹس کا احتساب شروع کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر سیوریج اور واٹر سپلائی کی مد میں ہونے والے منصوبوں کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ واسا میں کمرشل آڈیٹر کی منظوری دے دی گئی ہے۔ کمرشل آڈٹ کی رپورٹ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کو جمع کروائی جائے گی۔ LDA اسکیموں میں شجرکاری کے لیے مختص فنڈ سرنڈر ہو گئے۔ رواں مالی سال میں LDA نے شجرکاری کا بجٹ 200% کم کر دیا۔ صوبائی حکومت کے اداروں کو زیادہ سے زیادہ شجرکاری کے احکامات ہو گئے۔ کلین اینڈ گرین پاکستان مہم میں LDA کی کارکردگی ناقص رہی۔ LDA نے شجرکاری کے لیے مختص بجٹ خرچ ہی نہ کیے، فنڈ سرنڈر ہو گئے۔ LDA انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کے تحت پرائیویٹ اسکیموں میں شجرکاری کر رہے ہیں۔ 5 کروڑ روپے کے بجٹ سے LDA کی اسکیموں میں شجرکاری کی جائے گی۔ ٹیکسٹائل ملز مالکان نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔
خام مال اور مشینری کے لیے ایلسیز بروقت کھولنے کا مطالبہ. کہتے ہیں اگر ایلسیز نہ کھولی گئیں تو ملیں بند اور مزید لاکھوں مزدور بے روزگار ہو جائیں گے. عبدالقادر کی رپورٹ دیکھیے. آل پاکستان ٹیکسٹائل میلز ایسوسی ایشن کی قیادت کا امپورٹس پر عائد پابندیوں پر تشویش کا اظہار. ایپٹما پنجاب کے چیئرمین حامد زمان نے ایپٹما ہاؤس جیل روڈ میں پریس بریفنگ میں بتایا کہ یہ ایک غلط پالیسی ہے کہ امپورٹس کو روکنے سے ملکی ذخائر بچیں گے. اس وقت ہم انتہائی نازک حالات سے گزر رہے ہیں. پہلے ہی 40% ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہو چکی ہے. ایک بحران آنے والا ہے. اگر ہماری اسی طرح امپورٹ بند رہی اور ہمارے را مٹیریل نہ ملے تو ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہوگی. آلریڈی 30-50% ہماری شٹ ہے اور اگر یہ بند ہو جائے گی 25 ملین لوگ آؤٹ آف جاب ہوں گے. 25 ملین فیملیز آپ کے لیے کتنی بنیں گی اور 60% آف یور ایکسپورٹ. اور صرف ٹیکسٹائل میں نہیں رہے گا, پھر آپ کی ساری ایکسپورٹ ہی نیچے جائے گی. سینئر وائس چیئرمین ایپٹما پنجاب کامران ارشد نے بتایا کہ 70 لاکھ مزدور بے روزگار ہو چکے ہیں. خدارہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹس کے راستے میں رکاوٹیں نہ ڈالیں. اگر حکومت خام مال کو ترجیح نہیں دے گی تو صنعت کا پہیہ مکمل رک جائے گا. آدھی صنعت ویسے اس وقت بند ہو چکی ہے اکراس سندھ, پنجاب, کے پی, اینڈ جو باقی آدھی صنعت ہے اس کے پاس 30 سے 90 دن کا را مٹیریل پڑا ہے, اس سے زیادہ کا نہیں پڑا. اس سال کاٹن کی قیمت پچھلے سال سے 35 سے 40% زیادہ ہے ایوریج پرائس. ایپٹما عہدیداروں نے کہا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو فروغ ملا تو آئندہ 4 سالوں میں تجارتی خسارہ ختم کر دیں گے. کیمرامین محمد سلمان کے ساتھ عبدالقادر, لاہور نیوز. لاہور میں پولیو کے ماحولیاتی نمونے ایک بار پھر مثبت آ گئے. شہر میں 6 مقامات سے پولیو کے ماحولیاتی نمونے لیے گئے تھے. 6 میں سے ایک ماحولیاتی نمونہ گلشن راوی کے سیوریج سے مثبت آیا ہے. 2 جنوری کو لاہور سے ماحولیاتی نمونے لیے گئے تھے. پچھلے سال بھی جنوری میں لاہور میں ماحولیاتی نمونے مثبت آئے تھے. سی ای او ہیلتھ لاہور ڈاکٹر شعیب گرمانی کا کہنا ہے جنوری میں ماحولیاتی نمونے مثبت آنے کی وجہ دوسرے اضلاع سے ہجرت ہے. سخت سردی والے علاقوں سے لوگ ہجرت کر کے یہاں آتے ہیں. کل سے متاثرہ علاقوں میں اسپیشل کوریج کی جائے گی. میٹرو بس کا نکارہ پبلک ایڈریس سسٹم تبدیل کرنا معمہ بن گیا. بیشتر میٹرو اسٹیشنز پر پبلک انوائسمنٹ کے لیے لگے اسپیکر خراب ہو گئے. میس ٹرانزٹ اتھارٹی نے پبلک ایڈریس سسٹم کو لاوارث چھوڑ دیا. شاہدرہ سے گجمتا تک میٹرو بس سروس کا منصوبہ گزشتہ 5 برسوں میں مسلسل نظر انداز رہا. کبھی میٹرو بس کے حادثات میں اضافہ ہوا تو کبھی بس کے خراب ہونے کے واقعات. نیا پبلک ایڈریس سسٹم لگانے کے لیے تیسری مرتبہ تاریخ دے دی گئی. کسی بھی کمپنی کی جانب سے سسٹم کی تبدیلی میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. میٹرو بس کے پبلک ایڈریس سسٹم کی 9 سالوں میں مرمت و بحالی کا کام ہی نہ کیا گیا. میس ٹرانزٹ اتھارٹی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ پبلک ایڈریس سسٹم کے لیے دوبارہ ٹینڈر طلب کیے گئے ہیں. شہر کے قبرستانوں کی حالت بہتر بنانے کے لیے اہم قدم. محکمہ بلدیات نے 1 سال بعد پنجاب شہری خاموشہ اتھارٹی کا بورڈ فعال کر دیا. شہر کے 800 سے زائد پرائیویٹ اور 5 سرکاری قبرستانوں کی تعمیر و بحالی کے لیے 13 رکنی بورڈ آف ڈائریکٹرز کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرپرسن ڈاکٹر عاطف الدین ہیں. نسیم عباس کھوکر، سعد بن ناظم، سارہ فرحان ارائیں، ممتاز کاہلو، فرید منیر اور میاں آباد فاروق کے نام شامل ہیں. ممبران میں عزیر وارث، نیلم حیات، ڈی جی شہری خاموشہ، ڈائریکٹر فائنانس، ڈائریکٹر ایڈمن کے نام شامل ہیں. بورڈ شہر کے 5 نئے سرکاری قبرستانوں کی تعمیر و بحالی کا فیصلہ کرے گا. 180 نئی بھرتیوں کی منظوری بورڈ آف ڈائریکٹرز کے ذمہ ہے. نگران وزیراعلیٰ کے تقرر کا معاملہ. پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج 3 بجے ہوگا. کمیٹی نگران وزیراعلیٰ کے تقرر بارے مشاورت کرے گی. حکومتی اتحاد کی جانب سے میاں اسلم اقبال، راجہ بشارت، ہاشم جوان بخش شامل. اپوزیشن اتحاد کی جانب سے ملک احمد خان، ملک ندیم کامران اور سید حسن مرتضیٰ کے نام دیے گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ نگران وزیراعلیٰ کے تقرر کا یہ معاملہ ہے. پارلیمانی کمیٹی کا آج اجلاس 3 بجے ہوگا. کیا تفصیلات ہیں لیاقت علی سے جانتے ہیں. لیاقت بتائیے گا. جی بالکل. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے تقرر کے معاملے پر وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر کے درمیان اتفاق نہیں ہو سکا تھا تو معاملہ پارلیمانی کمیٹی کو بھیج دیا گیا.
कल पार्लियामेंट कमेटी की स्पीकर ने तश्कील कर दी है और अब आज इसका 3 बजे इजलास तलब किया गया है। इस इजलास में जो है वो हुकूमत ने 2 नाम अपने तजवीज़ किए हैं, जिनमें साबिक़ चीफ सेक्रेटरी नवीद अकरम चीमा और हाजिर सरवस्त ब्यूरोक्रेट जो हैं नवाज खेरा, जबकि मुस्लिम लीग ने अपने पहले ही 2 नाम बरकरार रखे हैं, जिनमें चीमा और सीनियर सहाफ़ी मोहसिन नकवी के नाम है। तो आज पार्लियामेंट कमेटी के पास आखिरी दिन है, रात 10 बजे 10 मिनट तक इत्तेफाक ना हो सका तो मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चले जाएगा और फिर इन 4 नामों में से किसी एक को जो है वो इलेक्शन कमीशन बतौर के टेकर सीएम नोटिफाई कर देगा। जी ठीक है लियाकत अली, आपका शुक्रिया। मौसम का अहवाल कुछ यूँ है कि बारिशें बरसाने वाले नए निज़ाम की आमद। नया साल 21 जनवरी से मुल्क में दाखिल होना शुरू हो जाएगा। बलाई इलाकों में बर्फबारी का इम्कान है। पंजाब के बेशतर मैदानी इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई कर दी गई है। सुहेल कैसर की रिपोर्ट में मौसम की मज़ीद ताज़ा तरीन सूरत हाल देखिए। मगरबी हवाओं के बायस बनने वाले बारिशों के नए निज़ाम ने दस्तक दे दी। नया निज़ाम बलूचिस्तान के रास्ते 21 जनवरी से मुल्क में दाखिल होना शुरू हो जाएगा, जो हफ्ते की शाम तक मुल्क के बालाई इलाकों को अपनी लपेट में ले लेगा। नए निज़ाम के तहत मुल्क के बेशतर बालाई इलाकों में बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया गया है। दूसरी तरफ नया निज़ाम लाहौर समेत पंजाब के बेशतर मैदानी इलाकों में हल्के से दरमियानी दर्जे की बारिशें बरसाने का बायस बनेगा। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक ये सिलसिला वक्फे से 24 जनवरी तक जारी रह सकता है। बताया गया है कि इस दौरान तेज हवाओं का सिलसिला भी जारी रह सकता है, जिस दौरान चंद एक इलाकों में यालाबारी का भी इम्कान है। सूरत हाल के पेश नज़र मुतल्लिका महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत भी कर दी गई है। बारिशों के नतीजे में दर्जा हरारत में नुमाया कमी आएगी, अलबत्ता ये बारिशें फसलों के लिए मुफीद साबित होंगी। PTI के मंशूर के मुतज़ाद शहर लाहौर नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे से इस्तिफादा न कर सका। मंसूबे के तहत एक घर भी मुकम्मल न बन सका। 4000 अपार्टमेंट्स का तामीराती काम ताहाल 2% भी मुकम्मल ना हो सका। ज़ैनुल आबिदीन की रिपोर्ट देखिए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का 50 लाख घरों की तामीर का मंसूबा। PTI के मंशूर के मुतज़ाद शहर लाहौर नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे से इस्तिफादा ना कर सका। शहर में एक घर भी मुकम्मल ना बन सका। हुकूमती सरमायाकारी और प्राइवेट पार्टनरशिप के तमाम मंसूबाजात भी सूदमंद साबित ना हुए। PTI हुकूमत ने साल 2021 में नया पाकिस्तान प्रोजेक्ट का पहला मंसूबा लाहौर में शुरू किया। मंसूबे को अभी तक मुश्किलात का सामना है। नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स मंसूबे की तामीर में पेचीदगियां आड़े आईं। LDA सिटी मोजा हल्लोकी में अपार्टमेंट्स की तामीर में भी मुबैना बेज़ाब्तगियां की गईं। LDA ने पंजाब हुकूमत से 4000 अपार्टमेंट्स की तामीर का PC1 पास कराया। LDA ताहाल मुकम्मल टेंडर्स ना दे सकी। सिर्फ 1228 अपार्टमेंट्स की तामीर पर काम शुरू हुआ, जो सिर्फ 3% तक पहुंच सका। कॉन्ट्रैक्टर्स की ठेकों के हुसूल में अदम दिलचस्पी पर टेंडर्स ना हो सके। 4000 अपार्टमेंट्स का तामीराती काम ताहाल 2% भी मुकम्मल ना हो सका। LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स के 2 हिस्सों के टेंडर्स ही अलॉट ना किए गए। अपार्टमेंट्स के 6 पैकेजेस में से सिर्फ 4 पैकेजेस पर काम शुरू हुआ। 4 पैकेजेस पर अभी तक तामीराती काम सिर्फ 1.61% हो सका। पार्ट 1 में 480 अपार्टमेंट्स की तामीर का काम सिर्फ 1.76% हो सका। पार्ट 3 में 256 अपार्टमेंट्स की तामीर का काम सिर्फ 2.34% हो सका। पार्ट 4 में 256 अपार्टमेंट्स की तामीर का काम सिर्फ 1.97% हो सका। अपार्टमेंट्स मंसूबा के पार्ट 6 में 128 अपार्टमेंट्स की तामीर का काम 0.38% हो सका। LDA ने अपार्टमेंट्स के नाम पर हकदारों से 40 करोड़ 32 लाख रुपए वसूल कर लिए हैं। LDA ने कसीर रकम ना तो वापस की और ना ही उससे काम शुरू किया। कैमरा टीम के साथ ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। लाहौर की सबसे बड़ी शाह आलम मार्केट में तजावुज़ात की ज़द में आ गई। तजावुज़ात की वजह से मार्केट में आए शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मुबीन हैदर की रिपोर्ट देखिए। शहर की बड़ी मार्केटों में तजावुज़ात की भरमार, अवाम मुश्किलात का शिकार। जगह जगह तजावुज़ात के बाइस ट्रैफिक की रवानी भी शदीद मुतासिर। शाह आलम मार्केट से भी तजावुज़ात का खात्मा ना हो सका। जगह जगह पर तजावुज़ात से ट्रैफिक की रवानी में खलल पड़ने लगा। खरीदारी के लिए आए शहरी भी परेशानी में मुब्तला हो गए। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया गायब है, कोई तजावुज़ात माफिया को पूछने वाला नहीं। मार्केट में आकर घंटों ट्रैफिक में खार होना पड़ता है। इतना एक रश है यहाँ पे, जो बाइक्स हैं, रिक्शे हैं,
ये इंतज़ामिया यहाँ की सोई हुई है, तो ये हम पहले भी आते रहते, काफ़ी यहाँ पे मुश्किलात का सामना हमें होता है। तजावज़ात का जो यहाँ पे मेन इशू है, अगर ये इसको ख़त्म कर दिया जाए तो ये ताजरान के लिए भी और आने वाले जो हजरात जो यहाँ पे ख़रीदारी करने आते हैं, ये उन सब के लिए ये बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। शहरियों का मजीद कहना है कि इंतजामिया तजावज़ात के खात्मे के लिए कोई हिकमत अमली बनाए ताकि मार्केटों की रौनकें बहाल हो सकें। लैंडफिल साइट पर मीथेन गैस मंसूबे में अहम पेशरफ्त। अमरीकी कंपनी ने लखुडेर लैंडफिल साइट पर प्रोजेक्ट शुरू करने में दिलचस्पी का इजहार कर दिया। अमरीकी कंपनी के नुमाइंदे के चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी से टेलीफोनिक रब्ता किया। LWMC लैंडफिल साइट से मीथेन गैस के अखराज का सतबाब बारे तफसीलात का तबादला ख्याल हुआ। आइंदा 1 से 2 माह में अमरीकी कंपनी का वफ़द लैंडफिल साइट का विजिट करेगा। चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी कहते हैं मीथेन का लैंडफिल साइट पर अखराज मालियाती आलूदगी का सबब है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।